आज JIT पे हैरान हूँ, वहाँ सदके जाऊँ आपकी इन्वेस्टिगेशन के। जी मुझे वो गली में छेड़ रहा था जी। इनसे इंसाफ की तवक्को कम और इन पर तहफ़्फ़ुज़ात ज़्यादा हैं। नून लीग CDA और म्यूनसिपैलिटी क्यों पूरे शहर को सजा रही है? कोई वज़ीर आज़म कोई वर्ल्ड कप जीत के आए, एक क्रिमिनल अपनी तफ्तीश के लिए जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के सामने पेश हो रहा है। PMLN को बहैसियत पार्टी इस पर शर्म आनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खिलाफत में खुशामदीद, आपका मेज़बान सैयद अली हैदर। नाज़रीन, कोई ऐसा दिन नहीं गुजर रहा जब JIT पर तनकीद ना की जा रही हो, ताबड़तोड़ हमले ना किए जा रहे हो। जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले कुछ क्लिप्स दिखाए, उसमें भी आज के क्लिप्स हैं ये, जब JIT पर हमले किए गए। नाज़रीन, JIT पर जो तनकीद हो रही है उसके जवाब में JIT को जो खुद मुश्किलात का सामना था वो उसे सुप्रीम कोर्ट ने पेश कर दी। अच्छा, जो इल्ज़ामात लगाए नाज़रीन वो बड़े संगीन है और उनको सीरियस लेना पड़ेगा, सीरियस लेना चाहिए। अभी तक उन इल्जामात पर कोई एक्शन नहीं हुआ, लेकिन वो इल्जामात हैं क्या, मैं जरा आपकी याद दहानी के लिए पढ़ के सुना देता हूँ, फिर हम गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। जनाब, ये कहते हैं कि हमारी तहकीकात में खलल डाला जा रहा है, नुकसान पहुंचाने के लिए हुकूमती मशीनरी का इस्तेमाल किया जा रहा है, वज़ीर आज़म हाउस से गवाहों को सिखाया जा रहा है और SCCP के रिकॉर्ड के साथ छेड़खानी का यानी टेम्परिंग का इल्जाम भी वो भी बहुत संगीन है। IB अपना किरदार अदा कर रही है, ये कह रहे हैं JIT के लोगों का कि जनाब IB के लोग जो हैं वो JIT मेंबरान को डरा रहे हैं, उनके अकाउंट्स, फेसबुक अकाउंट्स हैक किए जा रहे हैं। इसके साथ साथ बिलाल रसूल जो एक JIT मेंबर है, उनके घर भी IB के कुछ लोग आए। नैब के मेंबर JIT के खिलाफ इंजबाती कार्रवाई की जा रही है, उनको शोकॉज नोटिस जारी कर दिया गया। इरफान मंगी साहब को वजारत कानून से जो है वो मांगा गया डाटा, उन्होंने नोटिफिकेशन मांगा गया, सॉरी, तो उन्होंने वो फराहम करने में ताखीर कर दी। इसके साथ साथ FPR भी पूरी मालूमात फराहम नहीं कर रहा। और जनाब, JIT और फाजल अदालत को एक हल्के की जानिब से, अवामी नुमाइंदों के एक हल्के की जानिब से धमकियां भी दी जा रही हैं। उनका ग़ालिबन इशारा ये जो TV इंटरव्यूज़ या जो ये मीडिया टॉक होती है उसकी तरफ था। JIT का मजाक उड़ाया जा रहा है, अवामी जज्बात को भड़काने की कोशिश की जा रही है और JIT अरकान और इनके अहले खाना की जान को भी ख़तरा है। मैं अपने मौजूद मेहमानों से तारुफ करवा दूँ आपका। फिर ये जो खदशात हैं, ये जो खतरात इनका जिक्र JIT कर रही है, ये आखिर इस नहज पे कैसे, मैं ये अपने मेहमानों से पूछूंगा। हमें ज्वाइन किया जी राना मोहम्मद अब्दुल खान साहब ने, PMLN के आप MNA हैं सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। थोड़ी देर में हमें फवाद चौधरी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और तर्जुमान ज्वाइन करेंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा चौधरी मंजूर भी कुछ ही देर में हमारे साथ मौजूद होंगे। राना साहब, ये बड़ा सीधा सा बड़ा पर्टिनेंट सा क्वेश्चन है सर, JIT ने आखिर ऐसा क्या किया है तहकीकात के आगाज से लेके अब तक कि आपको लगता है कि JIT वो जो है इंतकामी कार्रवाई कर रही है शरीफ खानदान के साथ, या किसी खास मैंडेट पे, किसी खास एजेंडे पे काम कर रही है? आखिर JIT ने ऐसा किया क्या है सर? देखिए, मैं सबसे पहले तो अपनी भी राय दूंगा और जो मेरा व्यू है JIT के बारे में, JIT ने सबसे पहले जो जिस तरीके से उन्होंने काम शुरू किया उसमें एक हैरेसमेंट का पहलू आया, जिसके अंदर जो गवाह गए हमारी तरफ से उनकी शिकायत थी। हमने बड़े ऑनरेबल तरीके से वो शिकायत जो थी सुप्रीम कोर्ट के सामने रख दी। हमने कोई एहतजाज नहीं किया, कोई शोर नहीं डाला। सुप्रीम कोर्ट में जब चले गए तो मीडिया ने उठाया, मीडिया ने बातचीत शुरू की, हमने नहीं की। दूसरी बात, JIT जिस सर हैरेसमेंट को डिफाइन थोड़ा कीजिएगा, मैं चाहूँ जरा हैरेसमेंट को डिफाइन कर देना नाज़रीन के लिए, किस तरह हैरेसमेंट की गई? देखिए, ये कोई थाना नहीं है या ये किसी मजिस्ट्रेट अव्वल दर्जे के मजिस्ट्रेट की अदालत नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट की एक्सटेंशन है। एक वाइट कॉलर क्राइम है जिसमें बैंकों के प्रेसिडेंट आ रहे हैं, जिसमें हर किस्म के लोग आ रहे हैं। उनके साथ जब उनके साथ ट्रीटमेंट जो थी वो हैरेसमेंट की हुई, यहाँ तक के इल्ज़ाम लगाया उन लोगों ने कि हमें गवाही से वादा माफ़ गवाह बनाने की कोशिश की गई। तो ये हकायक जब हमारी नज़र में आए तो हमने वो सुप्रीम कोर्ट के नोटिस में लेके आए। एक मैं और अपनी तरफ से भी बात करना चाहता हूँ, मुझे थोड़ी सी हैरेसमेंट से आगे सर मुझे ज़ाती तौर पे थोड़ी सी जो हैरत है वो उसकी कॉन्स्टिट्यूशन पे भी है जी। पहले तो किस तरीके से लोगों को मांगा गया उस पर हमारी शिकायत गई। दूसरा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसकी, जिसमें दो जो हैं फौजी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के मेंबर्स हैं, उनका कोई तजुर्बा
اس قسم کے معاملات کا نہیں ہوتا. ان کی ڈیلنگ اس قسم کے معاملات سے کبھی نزدیک نہیں ہوتی. یا تو وہ بارڈر کے پار دفاع کرتے ہیں یا وہ دہشت. میری بات اگر بڑی obvious سی چیزیں میں تو اپنی بات کر رہا ہوں کہ اگر وہ لینا ہی تھا تو پھر سیولین جو انٹیلیجنس ایجنسی تھی IB اس کا ممبر بھی ایک لے لیتے, تو نہیں لیا گیا. تو تھوڑا سا جو ہے اب جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں, میرا جو یہ باتیں کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ان کو کیوں لیا گیا, ان کی کمپٹنس کے اوپر ہے کہ اب جو کوئی بینکر ہے, کوئی ایک بندہ پولیس والا ہے جو اس کو ہیڈ کرتا ہے, چلے اس کا تو تجربہ ہوگا انٹروگیشن کا, ان چیزوں کا. باقی سر میں آپ کا ایک اعتراض رانا صاحب سامنے آیا, میں آپ کے پاس دوبارہ آؤں گا چونکہ وقت ہمارے پاس کم ہوتا ہے. آپ نے جو پہلا اعتراض اٹھایا سر, میں چاہوں گا وقتاً فوقتاً ڈسکس کریں جو اعتراضات ہیں ہیرسمنٹ کا. فواد چودھری صاحب, جو تفتیش کا طریقہ کار استعمال کیا گیا, اب میں تھوڑا براڈر پہلو میں اس لیے بات کر رہا ہوں کیونکہ جو کور ایشو ہے وہ یہ کہ جناب JIT ساڈے نال چنگا نہیں کر رہی. تو یہ ہیرسمنٹ ہے سر, کوئی آپ کو پہلو نظر آ رہا ہے کہ JIT جس طرح تحقیقات کر رہی ہے حسین نواز سے, حسن نواز صاحب سے یا اب میاں صاحب سے کرنے جائے گی, اس میں کوئی ہیرسمنٹ کا پہلو نظر آ رہا ہے آپ کو؟ ان کو کیسے نظر آئے؟ پہلی بات تو یہ ہے علی کہ ہمیں جو انویسٹیگیشن ہے وہ ہمارے ساتھ تو شیئر نہیں ہو رہی ہے. ہم نے تو پہلے دن آفر کی تھی کہ اس کو لائیو ٹیلی کاسٹ کریں اور تمام لوگوں کے سامنے ہو. اس وقت مسلم لیگ نون نے اس کے اوپر بات نہیں مانی اور بعد میں ظاہر سپریم کورٹ نے بھی ہماری بات جو ہے نہیں مانی. اب اس طرح سے پہلے جب رانا صاحب جو بات کر رہے تھے کمپوزیشن کے اوپر جو آبجیکشنز کر رہے تھے, آپ کو معلوم ہے کہ جب ججمنٹ آئی تھی تو سب نے مٹھائیاں بانٹی تھیں اور بڑے بڑے لڈو جو ہیں منہ میں لے کے PMLN کے لیڈروں کی تصویریں ہیں سب کی. اس کے بعد جب JIT بنی تو اس کے اوپر بھی نہ کوئی آبجیکشن آیا, تمام نے کہا کہ زبردست کام ہو گیا ہے. اس وقت بھی سب نے مٹھائیاں بانٹی اور سب نے کہا کہ بہت زبردست ہو گیا ہے. جس دن حسین نواز صاحب کو بلایا گیا ہے تفتیش کے لیے, اس دن یکا یک پتہ نہیں کیا معاملات بدل گئے اور کیسے حالات اچانک تبدیل ہو گئے کہ آسمان سیاہ ہو گیا, بجلیاں کڑکنے لگیں اور لگا کہ بس ابھی کے ابھی جو ہے وہ طوفان شروع ہو گیا ہے اور تمام اعتراضات جو اٹھا رہے ہیں وہ اٹھانے شروع ہو گئے. اب ہمیں تو پتہ نہیں ہے اندر ہیرسمنٹ کیا ہوئی ہے کیا نہیں ہوئی ہے, کیونکہ باہر تو شیئر نہیں ہوئی ہے. یہ کہہ رہے ہیں تصویر کا لیک ہونا جو ہے وہ ہیرسمنٹ ہے. سپریم کورٹ نے آج آبزرو کیا ہے کہ وہ تو بڑی تصویر میں بیٹھے ہوئے ہیں, ساتھ ٹیبل پڑا ہوا ہے, صرف چائے اور سینڈوچ نہیں ہے کیونکہ رمضان ہے, ظاہر ہے اس میں وہ چائے سینڈوچ نہیں ہو سکتا تھا. ورنہ مجھے آپ بتائیے کہ پنجاب کے تھانوں میں تفتیش ایسے ہوتی ہے. مجھے آپ بتائیے کہ جو رانا صاحب کی گورنمنٹ کے اپنے تھانے ہیں یا جس کے اوپر یہ ہے, اگر تو ہم یہ کہتے ہیں کہ چونکہ وہ امیر آدمی ہیں اور ان کے لیے تفتیش کا طریقہ بہرحال مختلف ہونا چاہیے غریبوں سے یا جو چھوٹے جرائم میں ملوث ہیں, جو بیچارے کے ساتھ چرس کی ڈبی پکڑی جاتی ہے یا جو کوئی موٹر سائیکل جو ہے وہ چوری میں پکڑا جاتا ہے, اس طرح کے جو مجرم ہیں ان کو تو جو چھترول ہوتی ہے وہ بالکل علیحدہ ہے. اور جو خربوں کھا کے بیٹھ گئے ہیں ان کے ساتھ ظاہر ہے کہ طریقہ اور ہونا چاہیے ان کے ساتھ. فواز صاحب میں یہاں پہ رکنا چاہوں گا آپ کو, کیونکہ بڑے میسیجز ہیں جو ڈیلیور کیے جا رہے ہیں. اب مجھے تو میسیجز لگ رہے ہیں, پتہ نہیں باقی مہمانوں کو ایسا فیل ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. دانیال عزیز صاحب نے گفتگو کی ہے جناب, اور اس گفتگو میں انہوں نے ایک میسیج دیا ہے. وہ پہلے بھی کئی دفعہ بات کر کے عمران خان پہ ہاتھ ڈالتے ہوئے اداروں کے ہاتھ لرزتے ہیں. آج پھر انہوں نے کچھ ایسی گفتگو کی, ذرا سن لیں اس کو نیچے امپلائڈ مطلب کیا ہے, وہ پھر بعد میں بات کریں گے, سنیں ذرا. اب ہمیں وقت کے ساتھ ساتھ سمجھ بھی آتی جا رہی ہے یہ جو تمہارے اوپر کیس ہے جو کہ تم اشتہاری ڈکلیئر ہو گئے اور تمہاری ساری جماعت کے اوپر FIR کٹی ہوئی ہیں. اب وہ SIT میں ہمیں مل گئی ہے رپورٹیں, وہ ہم آنے والے دنوں میں شائع کر رہے ہیں کہ وہ کون سی FIR ہے, اس میں کون سا شخص آپ کی پارٹی کا نامزد ہے, اس پہ کون سی دفعہ لگی ہے, اس میں کاروائی کیا ہو رہی ہے. اب ہمیں سمجھ آ رہی ہے کہ تمہیں ہر جگہ سے یہ ایسی خوبصورت پناہ ملتی ہے کہ تمہیں کوئی پوچھ گچھ ہی نہیں ہے, تمہیں کوئی بلاتا ہی نہیں ہے, تم جو مرضی کرتے پھرو, تاکہ جب تمہیں اس طرح کے طور پر استعمال کیا جانا ہو تو پھر تم اچھے بچے کی طرح وہی کرو جو تمہیں کہا جا رہا ہے. پاکستان بیوقوف ہے جو ان کو سمجھ نہیں آ رہی. یہ سارا تیاری کی جا رہی ہے کیونکہ بنیادی طور پر ایک ہنگ پارلیمنٹ درکار ہے تاکہ توڑ مروڑ کے معاملات چلائے جا سکے. اچھا رانا صاحب جی, اب مہران 1 kg کیچپ کے ساتھ ملے 50 روپے کا مہران ریسیپی مکس بالکل فری. مہران کیچپ میکس فوڈ ہیپی. آئیے جمع کریں بے گھر بچوں کے لیے. آئیے جمع کریں ایدھی کے لیے.
जो हमेशा बने हम सबका सहारा। दिल खोल के भरे कोका कोला बॉटल ऑफ चेंज। आपकी दी हुई इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफे की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा at 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारा राणा साहब, अगर आप सुन पाए हो तो सर ये उसरे के तौर पे इस्तेमाल किया जाएगा इमरान खान को, और उससे बढ़कर हंग पार्लियामेंट बनाने की तैयारी है और उसको बनाने के लिए पूरा खेल रचा जा रहा है। सर थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे कौन बनाना चाह रहा है हंग पार्लियामेंट? देखें, ये तो उनका मशवरा, उनकी सोच है, लेकिन मैं ये कहूँगा कि हंग पार्लियामेंट से ज़्यादा जमहूरियत को कमज़ोर करने के लिए, और आज पाकिस्तान का मसला JIT या जो सारे चैनल्स के ऊपर डिबेट हो रही है ये नहीं है।
آج پاکستان کا سالانہ بجٹ پاس ہوا ہے، ہم اس بجٹ کے اوپر ڈسکس نہیں کر رہے. آج پاکستان کے اندر جو ایشوز ہیں، ریئل ایشوز جو عوام کے ساتھ ہیں، ہم وہ ڈسکس نہیں کر رہے. اور سب سے بڑا ایشو اس ملک میں جمہوریت کے سروائیول کا ہے اور کنٹینیوٹی آف گورنمنٹ کا ہے. آج 4 سال سے جو یہ گورنمنٹ چل رہی ہے، اس کی کارکردگی سے ہٹ کے 30 سال پرانی باتیں ہم کر رہے ہیں اور 30 سال پرانی باتوں کے اوپر فیصلے کرنے کو جا رہے ہیں جس کا آج کی زندگی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. کل پرائم منسٹر جی آئی ٹی میں پیش ہونے جا رہے ہیں. مجھے بتائیں اس سے بڑا کیا ایشو ہو سکتا ہے؟ میں کہہ رہا ہوں اور مجھے دوسری بڑی اہم بات ہے کہ سر کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ دانیال عزیز صاحب ان کا اپنا موقف ہے، پی ایم ایل این کا کوئی کولیکٹیو موقف ہے؟ کیونکہ جب ہم جس سے بھی بات کرتے ہیں وہ یہ کہتا ہے یار یہ میرا ان کی ذاتی رائے ہے، اس کا پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہماری پارٹی پالیسی پہ تو پتہ چلے سر ہمیں. ہماری جب منسٹر فار انفارمیشن بولتی ہیں میں اس کو پارٹی موقف سمجھتا ہوں. جو ہماری پارٹی کے کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ ایشو ہوتی ہے پرائم منسٹر ہاؤس سے، وہ پارٹی موقف ہوتا ہے. باقی جیسے میں آج آپ کے پاس بیٹھا ہوں، میں اپنی ذاتی کیپیسٹی میں بیٹھا ہوں، تو میں جتنی گفتگو آپ سے کروں گا اپنی ذاتی کیپیسٹی میں کروں گا. تو آپ جانتے ہیں کہ آفیشیل ہمارا جو وہ کیا ہے. دیکھیں جہاں تک آپ کہہ رہے تھے کہ آج میرے فواد چودھری صاحب ابھی کہہ رہے تھے مملکت ہے، وہ تو گورنمنٹ کی سپوکس پرسن ہے نا، پی ایم ایل این کی سپوکس پرسن تو نہیں ہے وہ. یہاں تو بات پی ایم ایل این کی ہو رہی ہے سر. جی پی ایم ایل این ابھی تو ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، گورنمنٹ پی ایم ایل این کا ایشو نہیں ہے اس وقت، میاں نواز شریف کا پرسنل ایشو چل رہا ہے. اور وہ کیونکہ وزیر اعظم ہیں اس لیے ان کو جو اسسٹ کرتے ہیں لوگ، وہ ان کے بہاف پہ اگر سٹیٹمنٹ دیتے ہیں یا اس کیس کے بارے میں دیتے ہیں. کیونکہ دیکھیں پاناما لیکس میں وزیر اعظم کا نام نہیں تھا اور یہ ایک حقیقت ہے جس کو ہر کوئی جھٹلانے کی کوشش کرتا ہے. اگر اب ان کے بچے اوورسیز پاکستانی ہیں، وہ اپنی تمام ان مراحت یا جو ان کو قانون جو ان کو گنجائش مہیا کرتا ہے اس کو چھوڑ کے وہ قانون کے پاکستان کے پیش ہو رہے ہیں، اپنی صفائی دینا والنٹریلی کر رہے ہیں. تو اب اس کے اندر جو ڈیبیٹ ہو رہی ہے وہ شاید ہیلدی نہیں ہے. اور جہاں ہمیں شکایت ہوگی. چودھری منظور صاحب بھی جوائن کر چکے ہیں سر ہمیں. رانا صاحب چودھری منظور صاحب بھی جوائن. چودھری صاحب سر یہ اب دیکھیں رانا صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ آفیشیل ورژن نہیں ہے پارٹی کا، لیکن دانیال عزیز صاحب ہر جگہ نظر آتے ہیں، پی آئی ڈی میں نظر آ جاتے ہیں بات کرتے ہوئے، منسٹرز کے ساتھ بیٹھ کے وہ بات کر رہے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہنگ پارلیمنٹ بنے گی، اس کے لیے پوری تیاری کی جا رہی ہے، یہ سازش ہے. مطلب اس پوری کارروائی کو جس میں جے آئی ٹی کے ممبران، جس میں عدلیہ، جس میں اپوزیشن، یہ سب ایک سازش کا حصہ ہیں. دیکھیے پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ کیسے آج آپ پریڈکٹ کر سکتے ہیں کہ آنے والی اسمبلی کیا ہوگی، کون کدھر کھڑا ہوگا، کہاں پہ کیا ہوگا. مجھے تو ایک عجیب و غریب سی ایک کل چند دنوں سے ہو رہا ہے، سمیل ہو رہا ہے کہ جیسے کوئی بڑا ایکسپلوژن ہونے والا ہے اس ملک کے اندر، جیسے کوئی بڑا کرائسس آنے والا ہے اس ملک کے اندر. یہ بڑی ابھی تو بعد کا بات ہے، الیکشن کیسے ہوتے ہیں، کیا ہوتے ہیں، کس طرح سے ہوتے ہیں، کون کرواتا ہے الیکشن، اور اس میں پارٹیوں کی پوزیشنیں کیا کیا ہوتی ہیں، ان کی قیادتوں کی پوزیشنیں کیا کیا ہوتی ہے، کہاں کہاں پہ ہوتی ہیں وہ قیادتیں. یہ ابھی قبل از وقت ہے بات کرنا. لیکن ایک بات طے ہے کہ حکومت مکمل طور پر بکھلا چکی ہے، انہیں خود نہیں پتا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، اور پھر ایک سٹیٹمنٹ دے رہا ہے، دوسری دے رہا ہے، تیسری دے رہا ہے، اور ان کا آپس میں کوئی کوارڈینیشن نہیں ہے. ایسے ہے جیسے بڑھ کے ایک دوسرے سے کسی کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں اور اس سے نقصان بھی اپنا کر رہے ہیں، اور اس کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے. پاکستان مسلم لیگ نواز کو کلیئر کٹ ایک پالیسی لینی چاہیے کہ یہ حکومت کا ایشو نہیں ہے، کچھ لوگوں کا پرسنل ایشو ہے جو ان کا ذاتی ترجمان ہے، وزیر اعظم کا ترجمان بھی نہیں، میاں نواز شریف کا یا مسلم لیگ نون کا ترجمان ان کی طرف سے اگر کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ یا ان کا فیملی ترجمان ان کا کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ دے تو پھر اس کو کہا جائے. کل وزیر اعظم صاحب پیش ہونے جا رہے ہیں، میرے پاس تو یہ اطلاع ہے کہ لوگوں کو کہا گیا ہے لانے کے لیے. کیا میسج دینے جا رہے ہیں؟ اگر لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، کوئی وہاں پہ ایسی کوئی چیز ہو جاتی ہے تو پھر اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، یہ کل دیکھیں گے آپ. چلے ٹھیک ہے. فواد چودھری صاحب سر جی یہ ابھی جو کہا گیا میڈیا ٹاک میں دانیال عزیز نے کہ آئی ایس آئی اور ایم آئی کے لوگوں کو اس لیے شامل کیا گیا ہے کہ ہنگ پارلیمنٹ چاہتے ہیں تاکہ وہ ہنگ پارلیمنٹ عمران خان کے زیر سرپرست ہو اور جس طرح مرضی چاہے وہ گھما دیں. سر آپ کا ایک ٹویٹ گردش کر رہا ہے آج کل بہت زیادہ، شاید آپ کے نوٹس میں آ گیا ہوگا، ماضی کا ٹویٹ ہے، اس میں آپ ہی نے کہا تھا کہ جنرل شجاع
اور یہ ایجنسیاں یہ عمران خان کی سرپرستی کرتی ہیں. لفظ ڈیڈی کا استعمال کیا تھا آپ نے تب جب آپ پیپلز پارٹی میں تھے. تو سر یہی خدشہ ظاہر کیا دانیال عزیز نے جو کبھی آپ ماضی میں کر چکے؟ بھول گئے ہیں اس کو. اچھا نہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ٹویٹ وہ کیا تھا وہ کوئی مجھے گالیاں دے رہا تھا تو میں اس کو گالیاں دے رہا تھا. سمپل بات ہے، وہ ٹویٹ ریلیونٹ ہے. اب میں دانیال عزیز صاحب سے شروع کر لیتے ہیں. جو دانیال عزیز صاحب نے ابھی پہلے بات کی ہے، پہلے وہاں سے ذرا شروع کرنے ہیں بیکاز وہ امپورٹنٹ ہے. رانا افضل صاحب ہوں یا کوئی بھی پولیٹیکل ورکر ہو، دانیال صاحب تو چونکہ پولیٹیکل ورکر ہیں نہیں، وہ تو ایسی بات کر سکتے ہیں. کوئی بھی جینون پولیٹیکل ورکر کبھی بھی یہ نہیں کہے گا کہ پولیٹیکل پروٹیسٹ کے اوپر ٹیررزم کے کیسز بنے اور وہ اس کو سپورٹ کرے. یہ جو مقدمات بنائے گئے ہیں یہ مقدمات ہیں جو کہ دھرنے کے وقت بنائے گئے ہیں، اور دھرنا کے اوپر جو احتجاج تھا اس کے اوپر آپ نے سیکشن 6 لگایا ہے اینٹی ٹیررزم ایکٹ کا. جب آپ یوٹیوب کھولتے ہیں اور دنیا جہان کے فتوے وہاں پہ آپ کو ملتے ہیں لوگوں کے خلاف کہ ان کو قتل کر دینا چاہیے، فلانا کا فلانا فقہ ہے قابل قتل ہے، یہ حکومت سیکشن 6 ٹیررزم ایکٹ وہاں پر نہیں لگا رہی. یہ حکومت جو جینون جہاں پہ ٹیررزم کا لگنا چاہیے فتویٰ وہاں پہ سیکشن لگنا چاہیے وہاں پہ نہیں لگا رہی. اپنے خلاف پروٹیسٹ کرنا اس حکومت کو ٹیررزم نظر آ رہا ہے. اور یہ بھی بنیادی وجہ ہے کہ جو دانیال عزیز جیسے لوگ ہیں وہ جب یہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل پروٹیسٹ ٹیررزم ہے تو ہم اس کو نہیں مانتے. اور کوئی بھی جینون پولیٹیکل ورکر، چاہے چودھری منظور صاحب ہوں، پیپلز پارٹی کے لوگ ہوں، ایون پی ایم ایل این میں تو شاید ہی کوئی پولیٹیکل ورکر ہو، باقی سارے تو ایسے الیکٹیبلز ہی ہیں. وہ کوئی بھی شخص جس نے پولیٹیکل جد و جہد کی ہے وہ قطعی طور کے اوپر سرنڈر بھی نہیں کرے گا، وہ مانے گا بھی نہیں کہ اس کو ٹیررزم کے کیسز میں چارج کیا جائے پولیٹیکل پروٹیسٹ کے اوپر. تو پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ کہ جی آئی ٹی میں آئی ایس آئی یا ایم آئی کے لوگ جو ہیں اگر شامل ہیں تو آئی ایس آئی کے ڈی جی جو ہیں وہ تو خود پی ایم ایل این کے جو لوگ ہیں ان کو پتہ ہے کہ کس کی رشتہ داری ہے کیا ہے، اور ہم اس کے اوپر آبجیکشن شروع کر دیں کہ ہیڈ جو ہے وہ رشتہ دار ہیں تو آئی ایس آئی نہیں. پی ایم ایل این کے لوگ کہاں ہیں؟ فواز صاحب ذرا اس کو ری ٹریڈ کیجئے گا جملے کو. آپ نے بڑی جو ہے وہ بڑی بات کی ہے. پی ایم ایل این کے لوگ آئی ایس آئی کے کیا ڈاٹ ملایا سر آپ نے؟ آئی ایس آئی کے سربراہ کو کہا جاتا ہے کہ وہ بھی کسی کے رشتہ دار ہے نا، پی ایم ایل این کے لیڈر کے رشتہ دار ہیں، لیکن ہم نے اس پہ کوئی کبھی آبجیکشن نہیں کیا ہے. اور آئی ایس آئی جو ہے تو میں تو آپ سے یہی عرض کر رہا ہوں، آپ نے ابھی جو بات کی ہے پاکستان میں اس طرح کی رشتہ داریاں لمبی نکل آئیں گی، لیکن جو ادارے کا اگر کام کر آپ نے تو 6 مہینے آپ کے الیکشن کو رہ گئے ہیں یا 8 مہینے رہ گئے ہوں گے. آپ اپنے 6-8 مہینے کے اقتدار کے لیے ایک پرائم منسٹر جو انویسٹیگیشن بھگت رہا ہے، کرمنل انویسٹیگیشن، پی ایم ایل این میں کوئی غیرت مند آدمی نہیں ہے جو اٹھ کے جمہوری بنتے ہیں کہے کہ ایک آدمی جس کے اوپر کرمنل انویسٹیگیشن چل رہی ہے اس کو ریزائن کرنا چاہیے اور نیا وزیر. یہاں جمہوریت تو کہتے ہیں، جمہوریت کی ایسس کے اوپر کوئی بھی نہیں جاتا. پارلیمانی پارٹی جو ہے اس کی میٹنگ کی کبھی نہیں ہوئی. جس دن یہ رانا افضل صاحب کو تو آپ بلا کے بٹھا لیتے ہیں، نہ ان کو پتا ہوتا ہے کیس کا، نہ یہ کبھی وزیراعظم کو ملے ہیں، نہ ان کی کوئی ہیرارکی میں پوچھ پردید ہے. 3 لوگ ہیں، مریم نواز شریف، اسحاق ڈار نواز شریف، 3 لوگ اس حکومت کو، فیڈرل گورنمنٹ کو چلا رہے ہیں. چوتھا آدمی اس میں شامل ہی نہیں ہے. نہ ہی کسی ایم این اے کو جس دن ملتے ہیں نواز شریف صاحب جس اپنے ایم این ایز کو ملنے وہ تو ہفتہ ہاتھ نہیں دھوتے کہ آج ہم نے نواز شریف صاحب کو مل لی ہے. پالیسی انپٹ پارلیمنٹ کا کیا ہے اس حکومت میں؟ رانا افضل صاحب کا مجھے پوچھتے کہ پالیسیز میں کیا دخل ہے؟ پارلیمنٹیرین ہے سر. اور بھائی الیکٹڈ پارلیمنٹ یہ ہے جس میں پرائم منسٹر کے ریزولوشن پڑی ہوئی ہے کہ آپ کے جواب دے دیں وہ نہیں آتے. آپ بتائیں مجھے کب آئے ہیں 4 الیکشن پرائم منسٹر اس میں پارلیمنٹ میں پرائم منسٹر کب آئے ہیں مجھے بتائیے. بھائی خان صاحب تو لیڈر آف دا ہاؤس نہیں ہے نا. لیڈر آف دا ہاؤس نے آ کے بتانا ہے کہ ان کے اوپر الزام لگا ہے. لیڈر آف دا ہاؤس نے آ کے بتانا ہے نا. خان صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ میں کوئی وقت ہی نہیں ہے، نہ ان کو کوئی پوچھتا ہے نہ کچھ کرتا ہے. میں جا کے وہاں پہ کیا کروں؟ خان صاحب کو تو سمپل یہی ہوگا جب پرائم منسٹر بریک لینا ہے. مجھے وقفہ لینے دیں سر. وقفے کے بعد آؤں گا. کچھ اور ایسی چیزیں ہیں، کچھ اور ایسی باتیں ہیں جو کہی گئی آج آپ کے سامنے رکھوں گا بریک کے بعد. رمضان پہ بھوک دو، کچھ بھی کھانے سے مٹ سکتی ہے. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی، پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے، قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں.
और सरबलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सरबलंद हो, ये मेरा मसला है, जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा किया। एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना उच्चा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की ब्रेक के बाद हाजिर है नाज़रीन। राना साहब,
یہ بات سننے میں اور سوچنے میں بڑی عجیب لگتی ہے سر. واجد ضیاء صاحب جو ہیڈ کر رہے ہیں جے آئی ٹی کو, یہ کل وزیر اعظم صاحب سے سوالات کریں گے اور اسے کچھ عرصے بعد ایک بورڈ بیٹھے گا جو واجد ضیاء صاحب کی قسمت کا ان کی جاب کے حوالے سے اہم فیصلہ کرے گا, ان کی پروموشن کا فیصلہ کرے گا, اور اس بورڈ کو پرائم منسٹر صاحب ہیڈ کر رہے ہوں گے. تو یہ جو اپوزیشن کی جانب سے بارہا کہا گیا کہ وزیر اعظم بطور سربراہ ان تمام اداروں کے اور پھر وہ تحقیقات کا حصہ بنے, یہ سوٹ نہیں کرتا سر. یہ بڑے ایک آڈ سچویشن نہیں بن رہی یہ چند دنوں میں ہونے جا رہی ہے رانا صاحب؟ دیکھیں بڑی چھوٹی سی بات ہے, ایک بندہ اپنی 30-32 سال نوکری کر کے اس کا پروموشن کا وقت آتا ہے تو اس کا حق مارنے یا اس کو حق دینے کی بات ہے. اب اگر وہ پروموٹ ہو جاتا ہے تو کہیں گے رشوت کے طور پہ پروموٹ ہو گیا, اگر وہ پروموٹ نہیں ہوتا تو کہیں گے انتقامی لے لیا. اگر میاں نواز شریف کے ٹینیور میں وہ ہوتا ہے تو میاں صاحب پہ الزام لگے گا. اگر میاں صاحب کو, جیسے فواد چوہدری صاحب کی بہت بڑی خواہش ہے کہ میاں صاحب سٹیپ ڈاؤن کر جائیں, ان کی جگہ جو نون لیگ کا نیا پرائم منسٹر آئے گا اس پہ بھی یہ الزام لگے گا. یہ تو دنیا, یہ تو حکومت کے ایسے ہی چلتی ہیں. 15 جولائی تک رک جائیں نا, یہ نہیں کہہ رہے کہ پروموشن نہ کریں ان کی یا روک لیں. 15 جولائی تک جو آخری ڈیٹ ہے 60 دن مکمل ہونے دیں, پھر اس کے بعد میرا خیال ہے ایک تفتیشی کے ذہن میں ڈر بیٹھ جائے گا. میرا خیال ہے کہ بندہ میرے سامنے بیٹھا ہوا ہے, کل کو اس سے میری پروموشن کرنی ہے. میرا خیال ہے کہ آپ کی رائے بہت اچھی ہے. واجد ضیاء صاحب کو بھی, واجد صاحب کو بھی ایک لیٹر لکھ دینا چاہیے کہ جی اس کو روک لیا جائے. اور یا میں آپ کا مشورہ, میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں, میں اپنی حکومت تک پہنچانے کی کوشش کروں گا کہ سارے معاملے کو ڈیلے کر دیں. یا پھر ایسے کریں کہ ان کا نمبر شاید 24واں یا 23واں ہے تو 20 تک کے لوگ کنسیڈر کر لیں, باقی اگلی دفعہ کر لیں. اچھا چلیں ٹھیک ہے. فواز صاحب, اب اس میں یہاں پہ سر بڑی اہم بات ہے, وہ یہ ہے کہ یہ تصویر والا معاملہ جس کو ججز نے بھی کہا کہ جناب تصویر سے آخر ایسا کیا نقصان ہو گیا کہ, بلکہ آپ اگر مجھے اجازت دیں میں چاہتا ہوں میں آپ کو وہ شارٹ سنوا دوں جو طلال چودھری صاحب کا, انہوں نے کہا تصویر والا معاملہ ہم چھوڑیں گے نہیں. ذرا چلائیں جی, انہوں نے کیا کہا ہے تصویر والے معاملے پہ, پھر اس پر بات کرتے. اب یہ رو رہے ہیں اور کوئی ثبوت تو لائیں. ان کو ڈرایا کسی نے نامعلوم آدمی نے, کسی نے بتایا ٹیمپرنگ ہوئی ہے نامعلوم آدمی, کسی نے انہیں کہا دباؤ ڈالا نامعلوم آدمی. یہ تصویر ایسے ختم نہیں ہونے دیں گے معاملہ کہ نہ چور کا پتہ چلے, نہ اس نے چوری کیوں کی اس کا پتہ چلے. آپ کے کرسی کے نیچے سے یہ تصویر نکلی ہے, آپ اپنی انکوائری نہیں کر سکتے اور اس چور کا نام بتانا ہوگا. یہ بات اتنی آسانی سے ختم نہیں ہوگی, اور سوال جو اٹھائے ہیں وہ انصاف کے لیے اٹھائے ہیں. انصاف ہونے سے پہلے ان سوالوں کا جواب نہیں ملے گا تو انصاف کیسے ہوگا, یہ ایک بڑا سوال ہے. فواد چودھری صاحب, تصویر لیک ہونے نے ان کے خدشات کو مزید تقویت دی ہے سر, کیا کہیں گے آپ؟ اچھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ آج جو سپریم کورٹ نے آبزرویشن دی, جو ہم نے آج ایک اپلیکیشن دی تھی, درخواست دی تھی کہ وہ لوگ جو باہر تنقید کر رہے ہیں, ایک متنازع بنا رہے ہیں جے آئی ٹی کو اور سپریم کورٹ کے بینچ کے اوپر, ان کا جو معاملہ ہے وہ کیسے آئے گا. تو سپریم کورٹ نے کہا, دو باتیں کری. ایک تو کہا کہ جے آئی ٹی ایکسٹینشن ہے سپریم کورٹ کی, اور سپریم کورٹ نے اس کو فل جو ہے وہ پروٹیکشن دی ہوئی ہے. دوسرا, جج صاحب نے یہ آبزرو کیا ہے کہ پہلے یہ 2-3 لوگ تھے جو باہر جا کے بڑی تنقیدیں کرتے تھے, اب یہ 8-10 لوگ ہو گئے ہیں. اور جج صاحب نے یہ کہا ہے کہ جب یہ معاملہ نبٹ جائے گا تو وہ ان 8-10 لوگ جو ہیں ان کے معاملات کو دیکھیں گے اور دیکھیں گے کہ ان کے خلاف کیا کارروائی ہو سکتی ہے. تو اسی بعد پھر جب طلال چودھری صاحب اور یہ سب لوگ ہیں, مجھے تو لگ رہا ہے کہ یہ سب ڈسکوالیفیکیشن کی طرف جا رہے ہیں, جس طرح کی زبان یہ استعمال کر رہے ہیں, اور سپریم کورٹ کی وارننگ کے بعد بھی جو ہے وہ یہی زبان استعمال کر رہے ہیں. تو مجھے کوئی شبہ نہیں ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ ڈسکوالیفیکیشن کی طرف جا رہے ہیں. آرٹیکل 190 کے اختیارات بھی ہیں کیا؟ یہ میں اپنی انفارمیشن کے لیے پوچھ رہا ہوں. سپریم کورٹ نے جو اپنے اختیارات دیے ہیں, یہ دیکھیں جے آئی ٹی جو قانون ہمارا ہے, یعنی سی آر پی سی یا سی پی سی یا کمیشن ایکٹ کے تحت نہیں بنی ہوئی, یہ آرٹیکل 187 کے تحت بنی ہوئی ہے. اور آرٹیکل 187 سپریم کورٹ کو کہتا ہے کہ آپ انصاف کے حصول کے لیے کوئی بھی فیصلہ جو ہے کر سکتے ہیں. اور آرٹیکل 190 یہ باؤنڈ کرتا ہے کہ سپریم کورٹ کو تمام ادارے باؤنڈ ہیں اس کے حکم کی پابندی کرنے کے لیے, اور اس کو اسسٹ کریں گے حکم پر عمل درآمد کے لیے. اور یقینی طور کے اوپر
नंबर 187 और 190 आर्टिकल जो है वो JIT को उनका मुकम्मल हासिल है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की उनको मुकम्मल बैकिंग हासिल है। और जिस तरीके से PMLN के कुछ लोग सुप्रीम कोर्ट को, और एक चंद सहाफ़ी भी शामिल हैं इसमें, 5-6 सहाफ़ी हैं जो 24 में से 22 घंटे वज़ीर आज़म साहब हाउस में गुजारते हैं। 2 घंटे मैं इसलिए छोड़ रहा हूँ कि वो ज़ाहिर बाथरूम वगैरह भी जाते होंगे। 24 में से 22 घंटे वो माशाल्लाह आजकल फैमिली के साथ गुजारते हैं और उनको तजवीज़ें देते हैं कि ऐसे कर लें तो ऐसे कर लें, ऐसे कर लें। ये एग्जैक्टली वही खेल है जो पीपल्स पार्टी के खिलाफ रचाया गया था। और उस वक्त भी एक ही ग्रुप के 4-5 लोग थे जो पहले खबर लगाते थे, फिर वहाँ से सो मोटो होता था, फिर शाम को TV प्रोग्राम होते थे। एग्जैक्टली वही पैटर्न फॉलो हो रहा है और हमें एग्जैक्टली पता है कि ये मामला किधर जा रहे हैं। और खुशी की बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट को भी एग्जैक्टली पता है कि क्या हो रहा है। चले मैं सर, मुझे वक्फा लेना है, मैं ब्रेक के बाद जब आऊंगा चौधरी साहब से पूछूंगा कि ये जो एक खास माहौल बनने जा रहा है इस्लामाबाद में, कल पेशी है और इतलात के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ भी शायद अपने बड़े भाई के हमरा हों। इश्तिहारात लग गए, बैनर्स लग गए, मैं भी नवाज शरीफ हूँ, हम वज़ीर आज़म तुम्हारे थे। ये तमाम चीज़ें किस तरफ लीड कर रही हैं? क्योंकि कुछ खदशात अपोजिशन ने उठाए थे कि हो सकता है कि एक दफ़ा फिर तारीख अपने आप को दोहराए और कुछ लोग किसी किस्म की बदमज़गी पैदा करने की कोशिश करें जब वज़ीर आज़म विजिट करेंगे जुडिशल एकेडमी। वक्फे के बाद पूछेंगे क्या ऐसी कोई तैयारी है। ब्रेक के बाद इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ ज़ाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफ़े की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। हसन अली सबसे आगे। फखर जमान फखरे पाकिस्तान। और वीडियो रिकॉर्डिंग का चर्चा। इसके अलावा आपको दिखाएंगे इमरान खान इश्तिहारी, बड़ी पेशी, बड़ी तैयारी। फलों और सब्जियों का हार। और ऐवान में मुशायरा। पाकिस्तान का सबसे बड़ा और बेहतर इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ ज़ाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफ़े की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में।
पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शबाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा। एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास तो आपकी किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाए हैं। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी। ब्रेक के बाद हाजिर हैं चौधरी मंजूर साहब। सर बताया जा रहा है, कहा जा रहा है, बल्कि बार बार ये बात आवाम को सुनाई जा रही है कि वजीर आजम साहब का JIT में पेश होना ये बहुत बड़ी बात है, ये उनका बड़ापन है और एक तारीख रकम हो रही है। सर आपकी पार्टी इसको किस तरह देखती है कि वाकई ये बहुत कुछ तारीख रकम होने जा रही है? सर कैसी तारीख रकम होने जा रही है? इससे पहले एक साबिक वजीर आजम को फांसी लग चुकी है अदालतों में। इससे पहले एक वजीर आजम अदालतों में पेश हो चुके हैं, दूसरे वजीर आजम पेश हो चुके हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो है 2 बार की वज़ीर आज़म, वो अदालतों में बिल्कुल जाती थी, हर अदालत के अंदर जाती थी। सो ये कौन सा ऐसा काम है जो पहली बार होना? ये उस दिन खान साहब ने भी कह दिया कि ये तारीख बन रही। सो जो तारीख से नाबल्द लोग हैं वो इसको तारीख कह रहे हैं, ऐसा नहीं है। इससे कुछ नहीं है। असल चीज़ ये है कि होने क्या जा रहा है। क्या वो इन्वेस्टिगेशन जो होने जा रही है, हमारा तो एक खदशा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, कहीं ऐसा ना हो कि एंटी क्लाइमैक्स हो जाए। सो इसको भी ज़हन में रखना चाहिए। अच्छा, सो ये चीजें सारी ऐसी हैं जिनको आप लोगों को देखना क्या समझते हैं कि सब ये आई वॉश होगा, इस वजह से आपको लगता है कि एंटी क्लाइमैक्स हो जाएगा? जी एंटी क्लाइमैक्स भी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। हमारा तो जो हमारे तजर्बात है सुप्रीम कोर्ट पे वो तो बिल्कुल मुख्तलिफ है। हमें तो कभी इंसाफ नहीं मिला। अभी भी असगर खान केस पड़ा हुआ है, उसको क्यों नहीं ले रही सुप्रीम कोर्ट, क्यों नहीं ले रही? हमारा तो सिंपल ये है कि जो केसेस जिस तरतीब से पड़े उस तरतीब से आप उनको सुन ले। एक केस है वो 30 साल का पड़ा हुआ है, उसको कोई नहीं पूछ रहा, और आज आप अगर जल्दी करें इस केस का फैसला करें, बाकी केसेस जो उनका भी फैसला करें, क्योंकि इस वक्त इम्तिहान है
जुडिशरी का भी इम्तिहान है, ब्यूरोक्रेसी का भी इम्तिहान है, पॉलिटिशियंस का भी इम्तिहान है। ये सबका इम्तिहान शुरू आ रहे हैं टेस्टिफाई करने के नहीं आ रहे हैं सर मंजूर साहब? नवाज मलिक साहब आ रहे हैं कि नहीं आ रहे जी हैं? बिल्कुल जाएंगे। कल हमने कल पार्टी की मीटिंग में फैसला किया है, रहमान मलिक साहब बिल्कुल जाएंगे, पेश होंगे और पूरे सबूतों के साथ पेश होंगे। चलिए वो सबूत जो शायद पीटीआई के पास नहीं थे वो सारे लेकर सर ये पॉइंट आ गया। अच्छा सर पहले लेके आने थे ना, अगर आपके पास अब तक खामोश बैठे रहे आप। हमारा खामोशी का इशू नहीं है, जो कुछ है हमारे पास जब भी बुलाया। ठीक है सर, चले राणा साहब, तस्वीर का इशू इतना बड़ा इशू नहीं है, ये आज मोइज़ेज़ जज साहिबान ने भी कहा जिसको इतना बनाया जा रहा है। सर आखिर ऐसी जस्टिस डिस्पेंसेशन में ऐसी कौन सी रुकावट आ गई थी ये तस्वीर लीक होने से? देखें, तस्वीर का वाकई इशू नहीं है, वहाँ की मैनेजमेंट का इशू है। अगर वहाँ से चीज़ें बाहर निकल सकती हैं तो बाहर से अंदर जा सकती हैं, इसका मतलब है वहाँ पे लूज कंट्रोल है, वहाँ पे उनका तजर्बा नहीं है। जितने लोग JIT के मेंबर हैं उनका सवाए वो जो हेड हैं पुलिस वाले, उनके अलावा इस किस्म की इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरीज करने का ना वो फौजियों के पास तजुर्बा है, ना SCCP वालों के पास है, ना स्टेट बैंक वालों के पास है। तो और इतना सीरियस मैटर वहाँ के ऊपर हैंडल हो रहा है, तो तभी लोगों को शिकायत पैदा हो रही हैं, लोग जाके महसूस करते हैं। अभी फवाद चौधरी साहब कह रहे थे ये थाने में क्या होता है, फवाद चौधरी साहब से पूछें कि थाने के अंदर कुर्सी मिलती है? आप सुप्रीम कोर्ट को थाने से मिला देंगे? छोटी सी एग्जाम्पल दूं राणा साहब, मैं छोटी सी एग्जांपल दूं। डॉन लीग्स में दोनों मेंबर्स थे जो डॉन लीग तो थी फौजियों के बारे में। सर मैं नहीं सर मैं उसकी एग्जांपल नहीं दे रहा, मैं राणा साहब को एक और एग्जांपल देना चाह रहा हूं। आपकी बात ठीक है, लूज कंट्रोल है, एक कमरे से बाहर जाती है, अंदर भी आ सकती है। एक इससे बड़ा कमरा है सर, जो बड़ा सिक्योर्ड कमरा है, वो प्राइम मिनिस्टर हाउस का कमरा था, जहां पर इससे ज्यादा तजुर्बाकार और बड़े लोग बैठे हुए थे। वहां से भी एक बात निकल के सर बाहर आ गई थी। प्राइम मिनिस्टर तो वैसे शीशे के घर में रहता है, प्राइम मिनिस्टर तो शीशे के घर में रहता है। प्राइम मिनिस्टर के घर में तो पता नहीं कौन कौन क्या उससे पहले शाह महमूद और वो यही बात है कि वो घर नहीं होता, वो असल में दफ्तर होता है। नहीं, APC में भी शाह महमूद कुरैशी साहब की स्पीच भी निकाली गई। वो शीशे आप तो देखे ना, यहाँ जज्बात से काम ले रहे हैं। एक तस्वीर निकल आई, इतना बड़ा वावेला, वहां पर मैं वही अर्ज कर रहा हूँ, प्राइम मिनिस्टर साहब बैठे थे, उनसे तजर्बाकार लोग बैठे थे, वहां से भी एक बहुत बड़ी बात बाहर निकल आई। बात ये है, इसका नाम आपने खुद दिया था। हमने जो हमें शिकायत थी बड़े शरीफाना तरीके से अदालत को इन्फॉर्म किया, हमने सड़क पे मजमा नहीं लगाया। PTI ने कहा, हमारे पे इल्जाम लगाया कि ये तस्वीर हमने निकाली है, और 15 दिन ये ड्रामा रचाते रहे। अब ये खामोश हो गए हैं, अब पता लगा जिसने निकाली है, इनको पता है, शायद हमें अभी सही तरह से नहीं पता कि वहां से तस्वीर किसने निकाली है। मैं आप मेरे लिए मोहतरम, मैं सवाल में दोहराऊंगा नहीं क्योंकि मुझे जवाब नहीं मिला मेरे सवाल का। फवाद साहब लास्ट मिनट है सर, आप क्या कमेंट करना चाहेंगे? देखिए, पहली बात तो यह है कि राणा साहब की बातों से मुझे तो समझ नहीं आ रही, वो फौज के ऊपर भी मुतमईन नहीं है, वो जुडिशरी पर भी मुतमईन नहीं है, वो JIT के ऊपर भी मुतमईन नहीं है। अब आप देखें, फिलहाल मुझे नहीं लगता कि किसी और कानून के तहत हम राना अफजल साहब पे, तलाल चौधरी साहब पे, दानियाल पे और जंदल साहब के ऊपर ये JIT बना सकते हैं। जाहिर है जो JIT बननी है वो तो इन्हीं प्रोफेशनल इदारों के ऊपर बननी है। अब हम कहाँ से, अब जंदल तो इंडियन सिटीजन है, IB को भी ले लेना था, JIT में बैठा सकते ताकि PMLN जो है वो उसके ऊपर मुतमईन हो। PMLN जो है वो मुतमईन नहीं है। मुझे समझ नहीं आती, इन्होंने जब आर्मी चीफ को ऊपर लगाया था, जब DG ISI लगाए थे, जब ये सारे लगाए थे, तो कह रहे थे कि उस वक्त मरियम नवाज ने ट्वीट किया कि वो तूफान गुजर गया है और सब कुछ हो गया है। अब फिर जो है ये फौज के भी ऊपर बोलना शुरू हुए हैं, जुडिशरी के ऊपर भी बोलना शुरू हुए हैं। अपनी चोरी जब पकड़ी जाती है तो फिर देखे ना, फौज की भी लिमिट है, जुडिशरी की भी लिमिट है, बाकियों इदारों की भी लिमिट है। जब पकड़े गए हैं तो अब जो है वो चीखें निकल रही हैं। फिर मिठाइयां क्यों खा रहे थे उस वक्त मैं बार बार समझा रहा था, भाई अखलाकियात का सबक देते हैं, अदालतों में पेश हो जाए। वो तर्जमा पढ़ाया है और वो तर्जमा पे जो है हमने अपना वो भिजवाया है। जब से तर्जमा पढ़ा है उस वक्त से आंसू नहीं थम रहे। हमें अखलाकियात बताते हैं, ये अखलाकियात में ये भी है कि आप पे मुकदमा हो तो अदालत में पेश हो जाएं, और अगर वो मुकदमा झूठा है तो वहां जाके आप वकील हैं, साबित करें, भगौड़े क्यों हो जाते हैं। कोई भी पॉलिटिकल कारकुन जो है वो नहीं मानेगा कि उसको टेररिस्ट कोर्ट्स में आप ट्राई करें। आप वकील किस चीज के हैं? आप वकील को माफी लेके दें। है ही नहीं ना माशाल्लाह पॉलिटिकल कारकुन। आपको इल्म नहीं है कि पॉलिटिकल प्रोटेस्ट को कोई नहीं मानता, ये खत्म कैसे कोई पॉलिटिकल प्रोटेस्ट को नहीं मानता। वो तो अदालत से ही खत्म होगा मुकदमा, और तो हाल ही कोई नहीं है।
نہیں عدالت سے ختم نہیں ہوگا, آپ واپس لیں گے. ہمیں پتا ہے آپ کا, ہمیں تو آپ ریسٹ کر لیں جا کے. آپ عمران خان بنی گالا میں ہی ہے نا ابھی اس وقت, پرسوں سیال کوٹ تھے, آپ جا کے ریسٹ کر لیں. آپ ریسٹ کر لیں. یہی آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ہیرو بنا دیں, ہم زیرو کو ہیرو کیوں بنائیں, ہم زیرو کو ہیرو کیوں بنائیں, یہی آپ چاہتے ہیں. ہاں تو پھر روئے نا. رانا صاحب ایشو بھی نہ ریز کریں, اگر گرفتار نہیں کرنا تو پھر کیا بات ہے. ہم زیرو کو ہیرو بنا دیں تو پھر آپ رہنے دیں. پکڑ کے عدالت میں پیش کر. رانا صاحب ایک کام کریں, میں بھی کسی کو جا کے 4 چپیڑے مار کے آ جاتا ہوں, مجھے گرفتار نہ کرے کوئی. پھر یہ ایگزامپل, یہ ایک پولیٹیکل پارٹی کا لیڈر ایگزامپل سیٹ کر رہا ہے اور یہ بچے خراب کر رہا ہے. یہی تو ہم کہہ رہے ہیں, عوام کے بچے خراب ہو رہے ہیں. کوئی بچے خراب نہیں کر رہا. رانا صاحب بچوں کو غلط ایگزامپل دیا جا رہا ہے. آپ سمجھائیے کہ سیاست کیا ہوتی ہے. صاحب, رانا صاحب یہ اس وقت بھی بات کرتے تھے جب جنرل مشرف صاحب کے بارے میں, اور جنرل مشرف صاحب بھی قصوری صاحب کے بیٹے کی شادی پہ لاہور گئے تھے اور انہیں کسی نے نہیں پوچھا تھا. سو یہ باتیں اس وقت بھی کرتے تھے کہ جنرل مشرف کو گرفتار کریں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. آپ نے پریڈ دے کے, ہم نے نہیں بھیجا تھا, انہوں نے بھیجا تھا وہ قائم مقام صدر. ایک سوال کا ایک بڑا پرٹننٹ سا کوسچن ہے, وقت میرے پاس. یہ جو اداروں کے یہ جو جے آئی ٹی کے ممبران ہیں جن سے بڑے آپ کو شکایات ہیں سر, یہ اگر یہ ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں تو ان کے پیچھے کون ہے, ذرا یہ تو بتا دیں سر. رانا صاحب نہیں میں یہ نہیں کہوں گا. دیکھیں بات شاید ان کو کام کرنا نہیں آ رہا صحیح طریقے سے, ان کو میں ایجنڈا, میں نے لفظ استعمال نہیں کیا, شاید ان کو کام کرنا نہیں آ رہا, تجربہ کاری ہے. آپ کی پوری پارٹی کی یہ پالیسی ہے, ان سے کام ہو نہیں رہا, ان سے کام ہو نہیں رہا, وقت گزر رہا ہے, اب ان کو پریشانیاں, وہ الزامات ادھر ادھر لگا رہے ہیں. اچھا ایک بات میں کہنا چاہ رہا ہوں. سوری میرے پاس وقت ختم ہو گیا. فواز صاحب آپ کا بہت شکریہ, چوہدری صاحب آپ کا بھی شکریہ, رانا صاحب تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. وقت میرے پاس ختم ہو گیا, اجازت اللہ نے کے بعد.